बोनी बोनी नंबर 5 स्प्लेंडिंग त्याच्या जोकर स्प्लेंडिंग स्प्लेंडिंग जो साइंटिस्ट डॉक्टर है इसका नाम है स्प्लेंडिंग तो बोनिंग वाला ये बोनिंग है सर ये बोनिंग नहीं है ये बोनिंग है बोरिंग हुई वहाँ नंबर 6 हमारे पास है और करता है ज़कत बोगर मेथड डॉक्टर बोगर मेथड ये जो है ये 6 पे आते हैं ये लास्ट में है और ये जो है ये 5 पे आते हैं बोगर मेथड। अब एक एक हो जाके क्लासिफिकेशन करेंगे किस तरह इसने क्लासिफाई किया है। पहले तो हनीमन का है। सबसे पहले ये बताओ कि इवोल्यूशन ऑफ सिम्टम है क्या चीज? इवोल्यूशन ऑफ सिम्टम है डिजीज की क्लासिफिकेशन करना, गाइडिंग करना, उसे एक इंडिविजुअल पिक्चर बनाना। इंफिरादी जो पिक्चर है अलग अलग इंडिविजुअल की ये दो जो है इसमें भी डिजीज है इसमें भी डिजीज है, इसमें हम परख करें इसका फीवर है और इसका भी फीवर है, इसका जो है फीवर के साथ हेडेक है, इसका भी हेडेक है, लेकिन इसके साथ इसको थर्स्ट है लेकिन इसको थर्स्ट नहीं है, इसकी विजुअलाइजेशन। फिर इसके बाद हम उस पे केस टेकिंग करेंगे, केस टेकिंग के बाद उसको हम सिमिलम रेमेडी सेलेक्ट करेंगे, इसका मतलब है इवोल्यूशन। लेकिन मेन मकसद इवोल्यूशन का मतलब है ग्रेडिंग करना, डिफरेंट काइंड क्लासिफिकेशन करना, सिमिलरिटी क्लासिफिकेशन करना। बोर्ड दा मेथड टुकड़े दे, बोनिंग दा मेथड टुकड़े दे, बोगर दा दे, स्प्लेंडिंग दा दे, हनीमन दा दे, बियाता दोस्त को कदा चापा मेथड बनी से, केंट पर मेथड बनी से, कम पर मेथड से ज्यादा दोस्त है हनीमन बनी की कम क्लासिफिकेशन करे बाकी की बैग कम विच कम यो इम्पोर्टेंट है नो आगे तो हनीमन मेथड तजू अकॉर्डिंग टू हनीमन according to Hahnemann ने ब्रीडिंग की है दो तरह, क्लासिफिकेशन उसने की है। एक है अनकॉमन सिम्टम, सेकंड है जनरल सिम्टम। जनरल सिम्टम वो होते हैं जो फीवर के साथ हेडेक भी होते हैं, सब ऐसे ये सिम्टम है डिजीज रेमेडी प्लस डिजीज एक जैसे होते हैं, एक जैसे नहीं, इसका जो सिम्टम है वो कम, लेकिन फीवर है बंद का गेट फीवर है, ये दोनों का हेडेक पास यार तौला दोनों का हेडेक है लेकिन दोनों फीवर है दोनों का, लेकिन ये हेडेक जो है ये कम है। हेडेक में तो डिफरेंट होगा ना? नहीं वो तो फीवर के साथ हेडेक होता है ना, चील भी होता है, तो ये सिम्टम जो है फीवर का, ये तो फीवर तो डिजीज है लेकिन ये सिम्टम जो है ये कम है, इस दोनों में एक जैसे चील भी होते हैं इस फीवर में, सर दर्द भी होते हैं, लेकिन ये जो है ये पॉइंट हम सिम्टम की बात कर रहे हैं, हम डिजीज की बात नहीं कर रहे। फिर हम आएंगे उधर डिजीज और रेमेडी के रेमेडी के लिहाज से भी लेते हैं हम उसको हेडेक की मेडिसिन देंगे दोनों को, हेडेक दोनों को तो हेडेक के इसके साथ हेडेक की मेडिसिन भी देंगे, और डिजीज जो है वो दोनों फीवर है वो भी उनका जनरल हो गया। लेकिन फिर फर्दर इसमें फिजिकल
इन्वेंटरी। फिजिकल में वो होते हैं जो वो महसूस करता है ठंड, ये उसका फिजिकल। वीकनेस महसूस करते हैं, वीकनेस को इस फिजिकल में आ गया। और मेंटल में वो होते हैं जो those methods which common to disease, headache, fever, diarrhea, uncommon, those which and few patient and few medicine. चारा जब सर uncommon पर सब medicine की भी या पर सब disease की। लेकिन मिसाल के तौर पर जब सर शो कोराइज़ दासी चे जुकाम शुरू अगर कि पेशेंट डे आला यखनी महसूस है, बल पेशेंट डे आला पारे के सिर्फ सर दर्द महसूस है, द डिफरेंस है बंद करना। दजम सरपा अनकमन किया करो। अब few medicine, अब सिर्फ significant medicine किया जिला का good example जिसका सुधार कम the TB patient पारा मुंगा medicine जुदा वाको tuberculosis और जुदा शो। दम हर patient ने ना वाको सिर्फ दागी symptom दागी कस्तुगु चुपदी की दा individual जुदा है। अगर हम सिर्फ TB जुदा हो तो क्या few disease दे मखसूस disease दे अरे मखसूस remedy वर्को या the mental की जमसरा three हजमत या three नोट यो जमसरा दे तीन क्लासिफिकेशन है पढ़े दे will बन जमसरा दे memory third day and intellective वेल वो होते हैं जो पेशेंट अपनी मर्जी के पेशेंट के अपनी मर्जी की दवाई से भी ठीक होता हो मेंटली वो बोलते हैं ना पहले डॉक्टर साहब आपने ये दवाई दी थी उससे मैं ठीक हो गया था उसकी वेल नहीं उसकी ख्वाहिश होती है उसकी मर्जी होती है इसका मतलब है मर्जी उसकी मर्जी मर्जी ज़्यादा कम द पेशेंट कम मर्जी आके उनको वेल किया इंटेलेक्टिंग चिकम हुई दागे जमसरा दामी मुर्चिदा यादाश्त सुनो अगर दूसरा आकल इंटेलेक्टिव जमसरा आकल शो because that was a part that good question के रखपल आकल तो सो बे पेशेंट दासी न गोरे चिराग दा आकल मुताबिक आकल मेडिसिन चिराग तो सोई ची पेशेंट राज माता दा मेडिसिन लिख माता दा लिख ता जज से तो ता राजी कना न मुगा दी इंटेलेक्टिव तनुज अब या चिद्रे मेमोरी याददाश्त लगा याददाश्त चिदसन जहन संग तेता जाड़ मेडिसिन याद थी आशपाई के गुरु नो पदी के हानि मान खराब ले ची दाद बाण ची दा लेस इंपॉर्टेंट द दीन द डेर इंपॉर्टेंट पेशेंट होची डॉक्टर से इधर जिंदा से पेशेंट वाहमी आई तरह मेडिसिन जरूरत भी ना मेंटली वाहमी मुंगो द प्लासिबो को करे ची दे आता तो ची कता द प्लासिबो करी आवाज दा मेडिसिन सर खौमा दब ता मर्जी जगह जागा दा माइंड टूट शवे इस मेडिसिन दा शवे महानी मन में चिता सुदा मोर इंपॉर्टेंट वेल द निस्बत दे कौन ये उस तरह चावल चर्म सा मेडिसिन का कड़ा काका ता तासीब हुई नहीं बन तो वो मां तासीब क्लासिफिकेशन द कड़ा दे जी द कड़े बोलते दो खड़े दे अनुसार पार्टिकुलर यो अनुसार खड़े दे काम
سره جنرال जनरल क्लासिफिकेशन तاسو په ځانو چې منټل او فزیکل کې باندې راځي شي نو د دې تاسو एग्जांपल درکوم چې جنرال کې هغه وی چې د سمپټم انډیکیشن اف همسل د یو پیشنټ راشي هغه تاسو په مایند فزیکلی موي چې زدا سي یم ما کې دا کمزوري د سیکشوال وی کا ویکنس وی هر ما هډیک وی تاسو وی خپل انډیکیشن په همسل خپل بیانې منټل فزیکل کې باندې راځي mental message چې دا وته د ځای آیډیا کې فزیکل کې به هغه راشي چې اوس ویکنس محسوسو ته باډي کمزوري چاہے شاده زیړ دي کمزوري دي غټ دي او کې نو دا په جنرال کې mental physical د باندې د شي په ډیټیل یو باندې زونه ډېر مشر نو simple به پای کو how common چې کوم دي the patient say and every thirst weakness ته په جنرال کې تا هم دا خبره کوي چې ما د ګټې بیتند لګي ډېر تند راته لګي ویکنس راته کې چې ویکنس ته ورته ته لازم دا فزیکل ته هم وي چې د اشتراک د روغ د په دې مخ باندې ظاهري شته کنه نشته زیړوالی شته کنه وجود نه کم دي که غټ دی دا سي ناروا انتر جنرال نه پته دي کامن رسوي چې د جنرال سیمپټم اف هاني جنرال سیمپټم چې کم هاني من ویلي هغه د کین کامن دا اوس موږ وایو چې نه هاني من خبره کړې وله په جنرال کې کړې و او کېنډرال په کام کې دا د کې کار د کېن خپل ایډیا ده نه هني من خپل ایډیا ده خو د پاست پروور چې د سیمپټم نه هغه کېن ده هني من نه ده دا ولې ته په پاست باندې راځي چې د پاور اپ دې کې ده څه د پاست نه پارټیکولر چې هغه وی چې هغه د یو اعضاء سره تعلق سره د پارټس اف د باډي یعنی ارګن د باډي پارټیکولر کې بیا د زموږ سره ډیوایډ کړی دي په دریو کې Bien. Vamos a de high grade, second grade symptom, third grade symptom. बस पर the high grade symptom और second grade और third grade की सवाल high grade symptom a particular symptom hala symptom भी चे patient unsexual मिसाल के तौर पर समझ sexual बीमारियां निराजी मिसाल लड़न कोई कंपनी sexual की का female कमी male sexual सुमरा बीमारियां निराजी मिसाल पर high grade की आगे क्लासिफिकेशन करा दे सेकंड چې د هغه ډیوټرلی سیمپټم په موډیلیټي باندې اګریویشن اند امیلیوریشن په سیکنډ کې صرف د موډیلیټي خبره ده دا موږ د ارګانین اف میډیسن چې کوم صفات دي دا غیر کته ریډینګ دی مثال کې تور پر داس نه چې تاسو خپل ځای یوز کوئ چې دا څه ده په ارګانین اف میډیسن کې په کېن چې پارټیکولر دی باندې درې یو هاي ګریډ پارټیکولر سیمپټم second grade particular symptom third grade particular symptom په high grade symptom کې حاله ویلي چې هغه د مریض د سیکشوال سره تعلق ساتي پکې کې دا خبره کړه کنا جنرال فزیکل هغه بیا دا جنرال فزیکل په کې ځکه راځي چې هغه مخکې جنرال ځان کلاسیفیکیشن کړی دی به وسره هغه کام بیا دا ډاکټر هانمن اکام نه وړه دی ډاکټر هانمن جنرال ته وړه دی چې جنرال د هانمن دا صحیح بیا چې دا پارټیکولر لرل دی بیا خپل منځ کې بیا دی هغه کې تاسو د سیمپټم بیا دی ورته چې خیر فزیکل خوشتا په پارټیکولر چې تاسو په فزیکل پارټیکولر بیا دی وایو کلاسیفیکیشن لري پر د وکو د یو اعضاء په هغه کې د هاي ګریډ شو یو سیکنډ شو تر شو هاي ګریډ کې تاسو د سیکس چې څومره راځي په هغه کې دا ډیسکشن دی په سیکنډ کې زموږ سره موډیلیټي क्लासिफिकेशन कड़े छ पकम टीम के दे इम्यूलेशन एक्युलेशन की ज्यादा हमें की पतल की जमसरा व्या होता जड़ा काम जी काम खबर कड़ीदा बला काम ताबित दे दे काम सिंपल चीज दा हिंदी तरह है का लोग सिंपल दम पार्टिकुलर खबर को काम खबर न को
पार्टिकुलर मतलब दे چې آیو پارټس مخصوص ځای خو په دې کې به هم بیا کامن دي پارټس کې به کامن که مثال کې طور پر داسې وي چې یو پیشنټ وي په هغې کې د ګوتنو درد د زنګران د درد که نه نو هغې کې به هم کامن خپل سمپټم لکه ویکنس مثال کے طور پر ویکنس ہوا ویکنس کو پدا پدې د مریض د ایج سره تعلق ساتي او ورسره کبل پیشنټ انیمیک وي هغه د ویکنس شو دا کامن شو دا د میډیسن لپاره کامن شو او د ریمیډي د ډیزیز لپاره کامن شو دا مثال دا نیډ نیچ آپ پارٹیکولر کی شو کنا یا کامن ته کوئی کوم کلینټ ته سوال parts knee joint fixation knee joint دا پیشنٹ راغی د ایج په لحاظ باندې د شلو 50 year old 50 سال شو دی وایي چې زما د زنګنان درد لازم خبره ده چې کمزوري ده ویکنس دې د طاقت میډیسن ورکړي कि जिन सही में हुई लियो चीज में होता है मेडिसिन वगैरह जोड़ेगी ना बल पेशेंट रहा है अगर एज शुरू 20 साल ये शो यंग है अगर एनीमिक वीकनेस की कमजोरी के बारे की दर बदर ताकत मेडिसिन वर्के वाला शुरू तो उस पर टारगेट पर मेडिसिन पर सिम्टम का सीधा से जो सा खबर या मेडिसिन दोस्त पेशेंट रहा से लाजिम अगर इतना रहा से बॉडी की वीकनेस रहा the disease you should have answered common show adi the part god the part ताकत करके ना रेमेडी हम काम क्लियर शो और कहूंगा आई कॉमन के वजह से पेशेंट रश ना हो आई कॉमन की वजह से कभी काम पार्टिकुलरली कॉमन है ना हां और कॉमन की डॉक्टर हनुमान पर जनरल किसी अगर डॉक्टर क्या काम के दस जो कहूंगा वो हनीमन जनरल केस में आते हैं बस आप कैसे शुरू तो ज्यादा कई शख्स का बड़ी का मन वाली का मन कैसे अभी सर पर जे जंगो फायर मसकार जल्दी was Varashu according to Godborg da class की دا بده د سویچ بدی کې پدی غنل پبلیشن کې کین کوم خبره کړی و هانیمن کوم خبره کړی و دا هیستوري دا تاسو په هیستوري په سپیشل ګرځو چې دا هیستوري کې زه هم نه دا د خالیه طریقه خې دا څه کوه دا څه به دا څه ویکند دا خبره کړی و هانیمن دا په دې ته یو څه کوم چې را باچا لاړ او کته شو چور دا شو دا سره تاسو وایي دا गोर के दिन के दिन गार्ड निकले ला गार्ड गलत पढ़ा गार्ड को गोर से हां द समसरा डिवाइड करी थी पर दो कोई नशो क्लासिफिकेशन करे रे पर दो की यो समसरा दे बेसिक क्लासिफिकेशन या जनुसरा एब्सोल्यूट एक नंबर दोनों से फर्क नहीं बेसिक अव्वल है डिटरमिनेट उस पर दी बेसिक की सवाई और डिटरमिनेट की उस पर जो गार्ड बोर्ड पे चागा सवाई लेकिन तो दाखल मत की सप्लाड़ा गलतरा बोर्ड पर बेसिक की हवाई की जनरल सिम्टम एवरी प्रूविंग टू डायग्नोज द सिम्टम विच इज पीसफुल पर्सन लेकिन दासी में चुंगा प्रूविंग की मेडिसिन वर्क लो आगे सरा दागा हेडेक आगे तुम रिवील ना हो एक्चुअली जिने डिजीज दासी की डिजीज दासी की देर डिजीज ज्यादा डिजीज की दासी की ऐसा लाजिम हेडेक weakness show weak da सर्विकल डिजीज सर्विकल मुंडिया हम सर्विकल निसरा हेडेक वगैरह वो सारा
कागा टाइफाइड द वगैरह फीवर जाने से हेडेक वीकनेस भी दा उसरा लका दिनम देर भी दुनवा चिदा दुनिया का टिपku न पकला खत्म kada dalam khatam kuda typhoid the headache papa khatash wasara weakness nam bakarash numba dilaba video no kono apa basic ki doctor god bod da khabar ke chidile bala vyapa determinate ki hoy che those symptoms which are very important and usual and personal level they will consider chaga medicine chaga da personal sir dear thalu sir personal social that's the most example the TB that for TB मरीज ताकि personal individual था sugar for individual था अगर बार बता मेडिसिन और के अभी डबल बनता थी दिनों टाइफाइड डाले पर दगा दे थायराइड में थायराइड क्लेम दफा पर स्पेसिफिक रेमेडी था द TB दफा ट्यूबरकुलोसिस दगा स्पेसिफिक रेमेडी था नो अगर डाले दफा personal individual के empowerment अभी तेरा दगा पेशेंट लो उसका कनेक्शन हाँ बुनी हसन वही जो खुद क्लासिफिकेशन खाली पड़ेगी This that नहीं क्लियर no अनतर दास कुछ सुनो बड़ी डिटेल कौन बस त्या तवला तो 2 GB شوا बस खत्म details. बोनिंग हसन मेथड जमसर डिवाइड करे दे डबल सिंबल फेल के ना पर 7 मेथड 7 classification एकड़ा दे यो जमसर दे क्वेस यो दे क्वेट यो दे यूडीआई यो दे क्यूबस एक्सिलिस These are about fresh. यो दे केवल यो दे कम्प्यूटर ना दे दा पुजारी ले दे ज्यादा इसलिए लगल बराश बोगस ले बराश असि क्लियर को बस मैं सवाल जमने बोगर जमसरा प्रोफेसर सोफिया बोगर की दे जमसरा सनूर क्लासिफिकेशन करे दे यो दे जमसरा टाइम डेस्टिनेशन कम टाइम से वाटी कम टाइम की कमी सहारा माखाम देन दे का जेटू मोडिलिटी तो को देन दे टिश्यू डिपेंडेंसी और दे मेथड डिकल जनरल कम चे टेस्ट जमसरा वाजी द बोगर आइडिया स्प्लिट दरत बराश splitting method tabarashu azumsara gear classification da very important है पहली बार इसका स्विच करा पेपर रश दियो वाली निकल को कि दियो पति का टोल केन सरा द बोर हनीमन बोगर द टोल दिखी रश नो दाइयो का अनिस्ता के तस्वीर दा वन क्वेश्चन क्लियर पति की डेंसिटी मेंटल जनरल मेथड physical general method discharge dreams pop special sense desire aversion modalities strength rare particular objective arbitrary yes it's not clear बस Thank you. इस बार मौका मारे class of the